यहूदिया से चुड़ैल से कहा कि तू इस शक्ल में बन जा, वो बन गई। और ये यहूदी, ये चुड़ैल जो थी बेटी अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की बेटी की शक्ल में उमर के घर गई थी, उससे शादी हो गई। उनकी जो अपनी बेटी थी छोटी, उनको छुपा दिया। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीन, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, हसन अल्लाह यारी ने निकाह सैयदा उम्मे कुलसूम बिनते अली अलैहिस्सलाम के बारे में ये शोशा उड़ाया कि नहीं, वो हजरत उम्मे कुलसूम नहीं थी, बल्कि एक नजरान से एक जिन्निया यहूदिया चुड़ैल बुलाई गई थी जिसका नाम सहीका बिनते हरीरा था। यहूदिया औरत, यहूदिया चुड़ैल, उसको बुलाया और उसको उम्मे कुलसूम की शक्ल दे दी और उसका निकाह हजरत फारूक आजम से कर दिया और अपनी बेटी को छुपा लिया। और जब फारूक आजम का इंतकाल हो गया, शहादत हो गई, तो फिर उन्हें इद्दत के बहाने अपने घर बुलाया और उनको गैब कर दिया और अपनी बेटी को जाहिर कर दिया। ये एक कहानी बनाई गई। सबसे पहले कि ये बात कि यहूदी तो है ही आलम इस्लाम के दुश्मन, बड़े दुश्मन, तो वो यहूदिया किस तरह हज़रत मौला कायनात शरीय यज़ना की इताअत फरमा बरदार हुई। अच्छा, उस आपके कहने पे उसने हजरत फारूक आजम से निकाह कर लिया, तो आपके कहने पे वो कलमा नहीं पढ़ सकती थी, वो मोमिना नहीं बन सकती थी? इसका भी मुझे जवाब हसन अल्लाह यारी दे। दूसरी बात यह है कि अब हजरत सैयदा उम्मे कुलसूम बिनते अली अगर वो नहीं थी और वो छुपा ली गई थी और वो जिन्निया थी जो नजरान से बुलाई गई थी हजरत फारूक आजम के निकाह में, तो मुझे फिर इस बात का जवाब दें जो तहजीबुल अहकाम के अंदर लिखा हुआ है और बयान कौन कर रहे हैं? हजरत इमाम जाफर अस-सादिक और हजरत इमाम बाकिर और इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं तहजीबुल अहकाम में, अन जाफर अन अबीही अलैहिस्सलाम क़ाला मातत उम्मु कुलसूम बिन्तो अलीयन, यहां जिन्निया के लफ्ज नहीं है, बिन्तो अलीयन, हजरत उम्मे कुलसूम बिनते अली जब फौत हो गई, वफात पा गई, वबनुहा और उनका वो बेटा ज़ैद बिन उमर बिन खत्ताब, ज़ैद बिन उमर बिन खत्ताब, उसने भी वफात पाई। अगर वो जिन्निया थी और जिन्निया का बेटा था, तो मुझे ये बताइए वबनुहा क्यों कहा गया? और कह कौन रहे हैं? हजरत इमाम जाफर इमाम बाकिर दोनों कह रहे हैं वबनुहा और उनका बेटा ज़ैद बिन उमर बिन खत्ताब, उमर इब्न खत्ताब का जो बेटा ज़ैद है और वो बेटा उम्मे कुलसूम का है, जिन्निया का नहीं। फी सातिन वाहिदतिन, एक ही घड़ी में दोनों का इंतकाल हुआ, हजरत उम्मे कुलसूम का भी और हजरत ज़ैद बिन उमर बिन खत्ताब का भी, जो हजरत उम्मे कुलसूम के बेटे हैं। मां बेटा दोनों का इंतकाल एक घड़ी में हुआ। ला युदरा अय्युहुमा हलक क़ब्लो फलम युवर्रस अहदुहुमा मिन अल-आखिर, तो ये मालूम ना हो सका कि इनमें से पहले किसका इंतकाल हुआ है, मां का इंतकाल पहले हुआ है या बेटे का। फलम युवर्रस अहदुहुमा मिन अल-आखिर, तो फिर एक को दूसरे का वारिस नहीं बनाया गया। अच्छा, मुझे ये बताइए अगर वो जिन्निया थी, क्या जिन्निया से ज़ैद पैदा हुए थे? और अगर वो चले जिन्निया से ज़ैद पैदा हो गए, तो जो असल हजरत उम्मे कुलसूम थी, जब उनका इंतकाल हुआ और इस ज़ैद का इंतकाल हुआ एक ही घड़ी में, तो मुझे बताइए एक ही घड़ी में इंतकाल हुआ और वो एक दूसरे के इसलिए वारिस ना बन सके कि मालूम ना हो सका। अगर थोड़ा सा भी मालूम होता तो मुझे बताएं वो हजरत उम्मे कुलसूम बिनते अली, उनके वारिस हजरत ज़ैद बनते या ना बनते, या हजरत ज़ैद की वारिसा उम्मे कुलसूम बनती या ना बनती? ये मैं नहीं कह रहा, ये हजरत इमाम जाफर सादिक कह रहे हैं, इमाम बाकिर कह रहे हैं। वसल्ली अलैहिमा जमिया, और उन दोनों पर इकट्ठा नमाज जनाजा पढ़ा गया। और किताबुल फराइज़ वल मवारिस के अंदर ये तुम्हारे तहजीबुल अहकाम वाले इस हदीस को लेकर आए, फरूए काफी के अंदर, और इस हदीस के रावी हैं हजरत इमाम जाफर अस-सादिक। इमाम जाफर सादिक से सुलेमान बिन खालिद कहता है कि सालतु अबा अब्दुल्लाह अन इम्राअतिन तुवफ़िया अनहा ज़ौजहा अयना तअतद्दु अफ़ी बैति ज़ौजिहा, और वो है सुशात कि मैंने हजरत इमाम जाफर अस-सादिक से उस औरत के बारे में पूछा जिसका खामद फौत हो जाए, क्या वो इद्दत अपने खामद के घर गुजारेगी या जहां वो चाहे इद्दत गुजारे? अब सुनिए इमाम जाफर सादिक का फरमान। आप तो कहते हैं ना वो जिन्निया थी और जिन्निया को जो है वो हम शक्ल बना दिया उम्मे कुलसूम का, तो जब हजरत मौला हजरत फारूक आजम की शहादत होगी तो जिन्निया को बुलाया और फिर उन्हें गैब कर दिया और अपनी बेटी असल में निकाल दी, तो फिर ज़ैद कहां से आए? पहले नंबर पे ये बात है कि जिन्निया का और मुसलमान का निकाह हो सकता है। दूसरा सवाल यह है कि जिन्निया से किसी मर्द का जो है वो बच्चा भी पैदा होता है? अगर वो बच्चा पैदा हुआ था तो हजरत ज़ैद वो जिन के बेटे उम्मे कुलसूम बिनते अली के हाथ जो वो पल रहे थे और जवान हो रहे थे, तो मुझे ये बताइए जब वो पाल रहे थे, जवान हो रहे थे, बालिग हो रहे
تو ان کا پردہ کیوں نہیں کروایا گیا؟ کیا وہ این تعتد فی بیت زوجہا اپنے خامد کے گھر میں عدت گزارے گی؟ او حیث شاءت یا جہاں وہ چاہے عدت گزارے؟ قالا تو امام جعفر صادق نے فرمایا بلا کیوں نہیں، حیث شاءت وہ جہاں چاہے عدت گزارے. اور دلیل کیا دی؟ ثم قال ان علی علیہ السلام لما مات عمر اتا ام کلثوم فاخذ بیدہا فانطلق بها الى بیتہ. اور دلیل کیا دی کہ بے شک علی المرتضی شیر خدا جب حضرت عمر کی وفات ہو گئی تو آپ ام کلثوم کے پاس آئے، فاخذ بیدہا اور اس کو ہاتھ سے پکڑا. ام کلثوم کو اگر وہ جنیہ تھی اور وہ نکاح میں تھی فاروق اعظم کے، مولا علی شیر خدا اس کے غیر محرم لگے، کیا غیر محرم مولا علی اس جنیہ کا ہاتھ پکڑ سکتے ہیں؟ ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین، بولیے دلیل دیجئے. کیا یہ مولا علی کی توہین نہیں ہے کہ کسی کی بیوی ہو اور عدت میں بیٹھی اور مولا علی اس کا ہاتھ پکڑ رہے ہوں؟ کیا سے کیا بنا دیا تم نے دین کو؟ فانطلق بها الى بیتہ پھر اس کو اپنے گھر لے آئے، پہلے پکڑا اس کو، اس کے ہاتھ سے پکڑا، فانطلق پھر اس کے اپنے گھر لے آئے. تو کیا مطلب بنا؟ کس کو پکڑا تھا؟ اپنی بیٹی کو پکڑا تھا یا اس جنیہ عورت کو جو کسی کے نکاح میں تھی اور اس کی عدت گزار رہی تھی اور اس جنیہ عورت کو مولا علی نے ہاتھ سے پکڑا؟ کیا غیر محرم کو حضرت مولا علی ہاتھ لگا سکتے ہیں؟ تم نے کیا سے کیا بنا دیا؟ پھر اسی طرح الاستبصار میں ہے لما توفی عمر اتا الى ام کلثوم فانطلق بها الى بیتہ کہ جب حضرت عمر بن خطاب فوت ہوئے تو حضرت علی المرتضی شیر خدا ام کلثوم کے پاس آئے، جنیہ کے لفظ نہیں ہے، اور انہیں اپنے گھر لے گئے. اسی طرح قرب الاسناد میں بھی ہے، صاحب قرب الاسناد الحریری وہ کہتا ہے اخبرنا عبداللہ اخبرنا محمد حدثني موسیٰ قال حدثنا ابی عن ابیہ عن جدہ جعفر بن محمد عن ابیہ عن جدہ. حضرت امام جعفر صادق اپنے بابا حضرت امام باقر سے روایت کرتے ہیں اور وہ اپنے والد گرامی امام زین العابدین سے. اب روایات کا تسلسل دیکھیے، تین ائمہ حضرت امام جعفر صادق، امام باقر، امام زین العابدین، وہ فرماتے ہیں ان علی نقل ابنتہ جنیت ان کے لفظ نہیں ہے کہ بے شک علی المرتضی شیر خدا نے منتقل کیا، لے کر آئے ابنتہ اپنی صاحبزادی کو. کیا ابنہ کا معنی جنیہ ہوتا ہے؟ ام کلثوم فی عدتہا ام کلثوم کو ان کی عدت میں حیث مات زوجہا عمر بن الخطاب جب ان کے خامد حضرت عمر بن خطاب کا انتقال ہوا، لأنہا کانت فی دار الامارہ کیونکہ وہ اس وقت دار الامارہ میں تھی، حضرت فاروق اعظم کے گھر میں تھی. تو ان کو کہاں لے آئے؟ اپنے گھر میں، ابنتہ اپنی بیٹی کو. یہاں یہ تو نہیں ہے جنیتہ جنیتن جنیہ کو لے آئے. یا امام زین العابدین کی بات کو ٹھکراؤ گے، امام باقر کی بات کو ٹھکراؤ گے، امام جعفر صادق کی بات کو ٹھکراؤ گے؟ وہ تینوں کہتے ہیں کہ ابنتہ مولا علی اپنی بیٹی کو لے کر آئے، جنیتن کے لفظ نہیں بولتے. اور اگر جنیہ ہو تو میں عقلاً آپ پہ سوال کرتا ہوں کہ کیا مولا علی جنیہ وہ جو حضرت فاروق اعظم کے نکاح میں تھی ان کی بیوی بن چکی تھی، اب حضرت فاروق اعظم کے انتقال کے بعد وہ عدت گزار رہی ہے، کیا ایک غیر محرم جو سوگ کر رہی ہو، عدت میں بیٹھی ہو، اس کا ہاتھ پکڑ کے مولا علی اپنے گھر لے جا سکتے؟ اور دوسرا، کیا جنیہ کا بیٹا وہ زید بن عمر بن خطاب حضرت ام کلثوم بنت علی کا بیٹا ہو سکتا ہے کہ ان کی وراثت کے مسئلے بیان کیے جائیں؟ یہ بھی مجھے بتانا ہے آپ نے. اور وہ کب وصال ہوا ان کا؟ جب وہ جوان ہوئے. حضرت زید، تو حضرت زید اور ام کلثوم اگر آپس میں کوئی خونی رشتہ نہیں تھا تو مجھے بتائیے حضرت زید بن عمر بن خطاب ان کے گھر میں کیا کر رہے تھے؟ یہ سارے سوال ان کا جواب حسن اللہ یاری دے. ورنہ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. ڈر اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے اور وہ کافروں کے لیے بنائی گئی ہے.